अवामी फलाही मंसूबों को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने से बड़ी कौम के साथ दुश्मनी नहीं हो सकती। तरक्याती मंसूबों को ताखीर का शिकार करने वालों को अवाम को जवाब देना होगा। पंजाब थर्मल पावर प्लांट और दीगर मंसूबों को गुज़श्ता दौरे हुकूमत में सियासी इंतकाम की भींट चढ़ाया गया। ज़ाती मफाद की खातिर तरक्याती मंसूबों को सर्द खानों की नज़र करके कौमी मकासद हासिल नहीं किए जा सकते। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का तकरीर से खिताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाहौर में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद। मंसूबों में मेडिकल सिटी, नेशनल हेल्थ सपोर्ट प्रोग्राम और पॉपुलेशन वेलफेयर प्रोग्राम शामिल। वज़ीर आज़म ने SL3 लाहौर रिंग रोड मंसूबा, शाहदरा तक काला शाह काकू मेट्रो बस तोसी प्रोग्राम और 1263 मेगावाट के पंजाब थर्मल पावर प्लांट जंग का इफ्तिताह किया। हुकाम की जानिब से वज़ीर आज़म को मंसूबों से मुताल्लिक़ ब्रीफिंग। मुल्क की माशी तरक्की के लिए मिसाकी मईशत नागुज़ीर है। IMF के साथ मुआहिदे को बरवक्त मुकम्मल किया जाएगा। तमाम बैरूनी अदायगियां वक्त पर होंगी। पाकिस्तान को बहुत जल्द माली लिहाज से खुद मुख्तार मुल्क बनाएंगे। मुल्की मुफाद की खातिर तमाम सियासी जमातों को मुत्तहिद होना होगा। सब ने मिलकर मुल्क को माशी बहरान से निकालना है। वज़ीर खजाना इसहाक डार का सेनेट इजलास में इजहार ख्याल। यकजान दो कालिब, हर आजमाइश पर पूरी उतरने वाली पाक चीन दोस्ती के नए बाब का आगाज। सदर शी जिनपिंग के खुसूसी नुमाइंदे नायब वज़ीर आज़म ही लाइफिंग 3 रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। पाकिस्तानी क़यादत से दो तरफ़ा ताल्लुकात को वुसअत देने पर तबादला ख्याल होगा। इक़्तिसादी राहदारी की 10वीं सालगिरह की तक़रीबात में भी शिरकत करेंगे। चीन के नायब वज़ीर आज़म का दौरा पाकिस्तान इंतहाई अहम है। ML1 मंसूबे पर बातचीत जारी है। उम्मीद है मंसूबे पर काम का आगाज रवां साल हो जाएगा। चश्मा न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए भी चीन सरमायाकारी कर रहा है। मुश्किल वक्त में साथ देने पर दोस्त मुल्क के मशकूर हैं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की न्यूज कॉन्फ्रेंस। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने 1000 किलोवाट डिजिटल DRM मीडियम वेव ट्रांसमीटर मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया। एक गिरोह ने 9 मई को हमलावर होकर रेडियो पाकिस्तान का आर्काइव जलाया। उसी गिरोह ने 2014 में PTV पर भी हमला किया था। पेशावर रेडियो की बहाली और रेडियो पाकिस्तान को जदीद टेक्नोलॉजी से उस्तवार किया जा रहा है। रेडियो पाकिस्तान का तमाम आर्काइव डिजिटल हो गया है। वज़ीर आज़म जल्द इसका इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की मीडिया से गुफ्तगू। मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए हुकूमत और आर्मी चीफ की भरपूर काविशें। पाकिस्तान मिनरल समिट 1 अगस्त को इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मेहमान खुसूसी, जबकि आर्मी चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर की हैसियत से शिरकत करेंगे। समिट का मकसद पाकिस्तान में दोस्त ममालिक की जानिब से बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी को बढ़ाना है। मशरक़ी पाकिस्तान सिविल आर्म्ड फोर्सेस के गाजियों के वफ़द का जिन्ना हाउस का दौरा। 9 मई के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। जिन्ना हाउस पर हमला बहुत ही रंजीदा कर देने वाला वाक़या है। वफ़द का शरपसंदी में मुलव्वस अफराद को इबरतनाक सज़ा देने का मुतालबा। और महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे में मजीद बारिश की पेश गोई। शोप, बारखान, कोहलू, सिब्बी, नसीराबाद, खुजदार में मूसलाधार बारिश के बाइस नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। पिशावर, एबटाबाद, मानसहरा, वजीरिस्तान, कोहार, डेरा इस्माइल खान, मियांवाली, हाफिजाबाद, नारोवाल, लाहौर, फैसलाबाद और टोबा टेक सिंह में भी तेज बारिश का इम्कान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव न्यूज़ शो एट 6 के साथ आपका खैर मकदम करते हैं रिजवान रौनक, नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं और बाकायदा शो का आगाज करेंगे। और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि PTI के धरने के बाइस चीन के सदर का दौरा पाकिस्तान मुलतवी हुआ। 2018 में पाकिस्तान की किस्मत के साथ खेला गया। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने तरक्याती मनसूबों में गफलत बरती और मुल्की मईशत को तबाह किया। इसका एहतसाब होना चाहिए।
وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی لاہور میں ترقیاتی منصوبوں کے افتتاح اور سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کی تفصیل بتا رہے ہیں عاصم بھٹی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ گزشتہ دور حکومت میں عوامی فلاح و بہبود کے منصوبوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنا کر ترقی کے سفر کو روکا گیا، ذمہ داروں کا احتساب ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حویلی بہادر شاہ منصوبہ 2019 میں مکمل ہونا تھا، لیکن تاخیر کی وجہ سے اس کی لاگت میں 77 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ حویلی بہادر شاہ پہلی جو تھی اس کی ٹربائن وہ ہمارے زمانے میں آ گئی تھی اور وہ حویلی بہادر شاہ ٹرانسپورٹوں کی چلی گئی تھی پہلی ٹربائن۔ مکمل منصوبہ 2019 میں مکمل ہونا تھا اور ہر چیز ایل سیز ویل سیز ہم نے ہر چیز مکمل کر لی تھی۔ اب یہ سنیں، اس کی جو ٹوٹل قیمت ہے اس وقت وہ تھی تقریباً 74 ارب روپے، اس کے اوپر فالتو 77 ارب لگے ہیں۔ یہ ہے وہ ظلم اس ملک کے ساتھ جو ہوا، اس طرح بربادی ہوئی۔ یقیناً ان تمام معاملات کا ایک شفاف احتساب ہر صورت ہونا چاہیے، چاہے وہ میری حکومت ہے یا کسی اور کی حکومت، چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ تھی یا ایک پولیٹیکل رژیم۔ اگر جرم ہوا ہے اور زیادتی ہوئی ہے تو اس کو اگر آپ نے اگنور کیا تو پھر قومیں اس طرح پھر وہ تباہی کا شکار ہوتی۔ ترقیاتی منصوبوں کے افتتاح اور سنگ بنیاد رکھنے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ملک بھر میں عوامی مفاد کے منصوبوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ہم ملک کو حقیقی معنوں میں قائد اعظم اور علامہ اقبال کا پاکستان بنائیں گے۔ پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو ضرور دوبارہ اس کو زندہ کریں گے، اس کو مضبوط کریں گے، توانا کریں گے، غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔ ہم نے منصوبہ بنایا ہے SIFC، یہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا راز اس میں بنا ہے اور اس میں دا ہول آف دا گورنمنٹ نے مل کر کام کرنا ہے اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ زراعت اور معدنیات اور IT میں ہمارے لاکھوں کروڑوں بچے اور بچیاں وہ انشاءاللہ تعلیم حاصل کر کے اس ملک عظیم وہ معمار بنیں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں اتحادی حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا اور اسے ترقی کے راستے پر ڈال دیا۔ اس سے پہلے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے جھنگ میں 1263 میگا واٹ کے تھرمل پاور پلانٹ کا افتتاح، لاہور میڈیکل سٹی کے قیام، لاہور میٹرو بس سروس کے شادرہ سے کالا شاہ کاکو توسیع منصوبے کی تعمیر اور لاہور رنگ روڈ کے سدرن لوپ SL3 سمیت 6 منصوبوں کا افتتاح بھی کیا۔ عاصم نذیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے لاہور میں ملاقات کی۔ اس ملاقات میں نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، چیف سیکرٹری اور انسپیکٹر جنرل پنجاب پولیس بھی موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر اعظم کو صوبے کی مجموعی امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے یوم عاشور پر پنجاب میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے پر پنجاب کی انتظامیہ اور پولیس کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا۔ چین، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب نے بھرپور مالی تعاون کیا ہے، پاکستان کو بہت جلد مالی لحاظ سے خود مختار ملک بنائیں گے۔ سینیٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 14 ارب ڈالر ہیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں رضوان عارف۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ IMF کے ساتھ معاہدے کو وقت پر مکمل کیا جائے گا۔ پاکستان اپنی تمام عالمی ذمہ داریوں کو بخوبی پورا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 14 ارب ڈالر ہیں۔ ہماری بڑی کلیئر پالیسی تھی کہ پاکستان اپنی سوورن کمٹمنٹس کو وقت پہ پورا کرے گا، IMF اور نو IMF، ہر پیمنٹ وقت پہ کی۔ اور آج ہم قریباً جب یہ حکومت آئی تھی اس وقت جو فارن ایکسچینج ریزروز تھے اس کے نزدیک پہنچ چکے ہیں۔ تمام پیمنٹس کرنے کے باوجود ملک کی ریزروز وہ قریباً اب 13 اور 14 بلین کے درمیان ہو رہے ہیں اور آگے مزید اس کی بہتری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ سابق حکومتی وزیر کے بیان کے باعث PIA بحران کا شکار ہوا۔ دکھ کی بات ہے کہ PIA واز گراؤنڈڈ بیکاز آف دیٹ اسٹیٹمنٹ اور ساری دنیا کی انسپیکشن پاکستان کے PIA کے اوپر ہوئی ہیں۔ 71 بلین روپیز کا سالانہ PIA کا لاس ہوا ہے جی۔ ان کے اتھارٹیز نے کہا کہ ہم اگست تک انسپیکشن فائنل کریں گے اور اکتوبر میں انشاءاللہ UK کی فلائٹس ریوائیو ہو جائیں گے۔ یہ ہمارے پاکستانی ڈیاسپورا کا بہت بڑا ڈیمانڈ بھی ہے، ان کا حق بھی ہے کہ اکتوبر میں اللہ کے فضل و کرم سے ہماری PIA کی جو فلائٹس بحال ہو جائیں گی۔ 59 بلین آؤٹ آف 71 ریوائیو ہو جائے گا۔
سینٹ نے توشہ خانہ کے انضباط اور مینجمنٹ کے لیے قانون وضع کرنے کا بل توشہ خانہ بل 2023 اور پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کے قیام کا بل 2023 کثرت رائے سے منظور کر لیے۔ یہ بل وزیر مملکت قانون شہادت ایوان نے پیش کیے۔ سینٹ اجلاس میں پاکستان جنرل کاسمیٹکس بل 2023 اور نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے قیام کا بل 2023 بھی کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے۔ یہ بل سینیٹر رانا مقبول نے پیش کیے۔ سینٹ نے پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کے لیے قانون وضع کرنے کا بل مؤخر کر دیا۔ سینٹ کا اجلاس 2 اگست کو دوپہر 3 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر خزانہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے انسٹی ٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان کے صدر محمد علی لطیف نے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے انسٹی ٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان کی جانب سے سیلاب و زلزلہ زدگان اور دیگر قدرتی آفات کے لیے قائم وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ کے لیے 50 لاکھ روپے کا چیک وزیر خزانہ کو پیش کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے روات میں ریڈیو پاکستان کے 1000 کلو واٹ ڈیجیٹل DMR میڈیم ویو ٹرانسمیٹر کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریڈیو کے بیشتر ٹرانسمیٹرز اپنی طبعی مدت پوری کر چکے تھے۔ اینالاگ اور شارٹ ویو کا دور ختم ہو چکا، اب جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پر ریڈیو پاکستان کو جدید ٹیکنالوجی پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ اب ریڈیو پاکستان کی نشریات 52 سے زائد ممالک میں ڈیجیٹل میڈیم ویو کے ذریعے پہنچ سکیں گی اور نئی ٹیکنالوجی کے استعمال سے بجلی کی بھی بچت ہوگی۔ ہم نے نہ صرف پشاور ریڈیو جو ہے اس کی بحالی کا آغاز کر دیا ہے، چاغی اسٹوڈیو دوبارہ سے بحال ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن ہے ریڈیو پاکستان کی اس کا آج آغاز ہوا ہے۔ 1000 میگا واٹ پوری دنیا میں جو منڈال ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے جتنے ریڈیو کے سامعین پاکستان میں ہیں، اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ یہ جو اب ڈیجیٹل، پہلے اینالاگ سے شارٹ ویو اور اب ڈیجیٹل جو ویو ہے میڈیم ویو، اس کے ذریعے اوورسیز تک بھی پاکستان کے اندر ریڈیو جو ہے ان کا کانٹینٹ، اس کی آواز، اس کا پورا جو ایک ہمارا نیریٹو ہے اور پروگرامنگ ہے وہ اوورسیز پاکستانیز بھی سن سکیں گے۔ جیسے پاکستان ٹیلی ویژن فلکس کا آغاز ہوا تھا، اسی طرح ریڈیو پاکستان کا بھی تمام نیشنل آرکائیو جو ہے وہ ڈیجیٹل ہو گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ نئی ٹیکنالوجی سے ریڈیو پاکستان کی استعداد میں 70% اضافہ ہوگا۔ ادارے مستعدی سے کام کریں گے تو منسلک ملازمین کے مسائل بھی حل ہو سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 15 ماہ میں ملک معاشی استحکام کی جانب بڑھا ہے، جبکہ گزشتہ دور میں PTV اور ریڈیو پاکستان جیسے قومی اداروں کو نیلام کرنے کی باتیں کی جا رہی تھیں۔ یہ اس ویژن کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے جو وزیر اعظم پاکستان کا IT کی ٹرانسفارمیشن پاکستان میں نوجوانوں کے لیے، اس سے جو روزگار ہے اس میں اضافہ ہوگا، نوجوانوں کا جو انگیجمنٹ ہے ریڈیو براڈ کاسٹنگ کے ساتھ اس میں اضافہ ہوگا۔ اگر ادارے جو ہیں وہ ایفیشینٹ کام کریں گے، وہ فیزیبل ہوں گے، فائنینشلی وائبل ہوں گے، تو ان سے منسلک جو امپلائیز ہیں ان کے مسائل اسی طرح حل ہو سکتے ہیں۔ یہی وہ ویژن ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا، جو SIFC کا قیام ہے، ایک ہول آف گورنمنٹ کا کانسیپٹ ہے کہ تمام ادارے پاکستان کی ترقی، IT سیکٹر ہو، ایگریکلچر سیکٹر ہو، مائننگ سیکٹر ہو، ڈیفنس ہو، یہ وہ ویژن ہے جس سے ہم قرضوں سے نجات اور معاشی استحکام کی طرف، یہ 15 ماہ میں جو ملک بڑھا ہے انشاءاللہ اس سے مہنگائی میں بھی کمی آئے گی، روزگار بھی بڑھے گا، غربت میں بھی کمی آئے گی۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ روات میں میڈیا سٹی قائم کیا جائے گا اور ریڈیو پاکستان کا 1000 کلو واٹ کا منصوبہ بھی 2 سال کی بجائے 1 سال میں مکمل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے بتایا کہ پارلیمنٹ کی تحلیل کا فیصلہ اتحادی حکومت اور وزیر اعظم کریں گے۔ نگران سیٹ اپ کا اعلان وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کی مشاورت سے کیا جائے گا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری 1 روزہ سرکاری دورے پر متحدہ عرب امارات پہنچ گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے اعلیٰ حکام اور پاکستان کے سفیر فیصل نیاز ترمذی نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا ہوائی اڈے پر استقبال کیا۔ وزیر خارجہ اپنے دورے کے دوران متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان سے ملاقات کریں گے، جس میں دونوں برادر ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر خارجہ کا دورہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ پاکستان کے مضبوط روابط، تعلقات اور 2 طرفہ تعاون کی عکاسی کرتا ہے۔ دونوں ممالک برادرانہ تعلقات کو مستحکم بنانے اور باہمی طور پر فائدہ مند اقتصادی شراکت داری کو مزید گہرا کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔
वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी दुबई में मादाम तसाव म्यूजियम में पहली पाकिस्तानी शख्सियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मोमी मुजस्समे की निकाब कुशाई की तकरीब में भी उन्होंने शिरकत की और इज़हार ख्याल किया। चीन के सदर शी जिनपिंग के खुसूसी नुमाइंदे, नायब वज़ीर आज़म और कम्युनिस्ट पार्टी की सेंट्रल कमेटी के रुकन ही लाइफिंग 3 रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक चीनी नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तानी क़यादत से दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल करेंगे और इक़्तिसादी राहदारी की 10वीं सालगिरह की तक़रीबात में शिरकत करेंगे। नायब वज़ीर आज़म ही लाइफिंग ने चीन के बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी ताल्लुकात और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में नुमायां किरदार अदा किया है। इक़्तिसादी राहदारी वन बेल्ट वन रोड का अहम मंसूबा है। उन्होंने नेशनल डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म कमीशन के चेयरमैन के तौर पर CPEC के मुतादिद मंसूबों की मंसूबाबंदी और इन पर अमल दरामद में अहम किरदार अदा किया। इनका ये दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान आला सतह तबादलों और मुज़ाकरात का हिस्सा है। चीनी नायब वज़ीर आज़म का दौरा पाकिस्तान दोनों मुल्कों की हर आजमाइश पर पूरी उतरने वाली स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को मज़ीद वुसअत देने और नई राहें तलाश करने के अज़्म की अक्कासी करता है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल का कहना है कि CPEC मनसूबा पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर है। चीन के नायब वज़ीर आज़म CPEC के मामारों में से हैं। वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खुसूसी दावत पर CPEC की 10 साला तकरीबात में शिरकत करेंगे। तफसील जानते हैं राहील अंसार से। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा कि चीन ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी ताल्लुकात तो थे ही, मगर CPEC से हमारे इक्तिसादी ताल्लुकात भी मजबूत हुए हैं। उन्होंने कहा कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबा पाकिस्तान में न सिर्फ तवानाई, मवासलात और तालीम समेत दीगर शोबों के फरोग का बायस है, बल्कि इससे रोजगार के भी मौके पैदा हुए हैं। चाइना के साथ जो हमारा ताउन है वो बड़ा मल्टी फैसेटेड है, उसमें हर शोबे के अंदर हम ताउन कर रहे हैं। अब तो चीन हवाबाजी के अंदर एक मेजर प्लेयर बन गया है और चीन ने हवाई जहाज़, कमर्शियल जहाज़ भी तैयार कर लिया और मैं उम्मीद करता हूं कि हम मुस्तकबिल में उससे भी फ़ायदा उठा सकेंगे। चाइना के इस वक्त तो एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट गवादर न्यू इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो इंशाअल्लाह ताला तेज़ी के साथ तकमील की तरफ बढ़ रहा है। उसका रनवे मुकम्मल हो गया है और बाकी जो एयरपोर्ट है वो भी इस साल में मुकम्मल हो जाएगा। वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा कि साबिका दौर में CPEC मंसूबे को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। न सिर्फ ग्वादर की बंदरगाह को यकसर नजरअंदाज किया गया, बल्कि तवानाई के मंसूबे भी बंद कर दिए गए। डेवलपमेंट वॉज नॉट देयर फोकस। उनका फोकस क्या था, उसको नहीं छोड़ूंगा, उसका पर्चा बनाओ। जिस शख्स की सोच ही ये हो कि वो मनफी सोच के साथ मुल्क को चलाना चाहता हो, इंतशार में फैलाना चाहता हो, सुबह शाम नफरत अपने हमायतियों में पैदा कर रहा है। अपने आखिरी साल में 82 अरब डॉलर की इंपोर्ट करके, जो कि तमाम की तमाम सामान तायुश की इंपोर्ट थी, उसके नतीजे में 50 अरब डॉलर का तजारती खसारा छोड़ गया। एहसन इकबाल का कहना था कि ML1 मंसूबे पर चीन के साथ बातचीत जारी है। उम्मीद है ML1 मंसूबे का रवां साल आगाज हो जाएगा। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। नाज़रीन, पाकिस्तान चीन इक्तिसादी राहदारी खित्ते में माशी और तिजारती सरगर्मियों के फरोग का अहम मंसूबा है। इस गेम चेंजर मंसूबे के तहत तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, सनती और ज़राई तरक्की के मंसूबों पर काम जारी है। पाकिस्तान चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबा मुल्क की तारीख में सबसे बड़ा तरक्याती मंसूबा है जो 2013 में मोहम्मद नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में शुरू हुआ। गुज़श्ता 10 साल में पाकिस्तान और चीन के दरमियान इक्तिसादी शराकतदारी के इस तारीख साज मंसूबे के तहत पाकिस्तान में तकरीबन 50 अरब डॉलर से ज्यादा की गैर मुल्की सरमायाकारी हुई। तवानाई और बुनियादी ढांचे के शोबे में होने वाली सरमायाकारी के नतीजे में 11,000 मेगावाट बिजली कौमी निज़ाम में शामिल हुई। ट्रांसमिशन लाइन्स में 900 किलोमीटर का इजाफा हुआ और 500 किलोमीटर के करीब नई शाहराहों का जाल बिछाया गया। CPEC के तहत मुल्क के तूल अर्ज़ में कायम होने वाले रशकई, धाबेजी, अल्लामा इकबाल और बोस्तान खुसूसी इक्तिसादी जोन से अब तक 2 लाख से ज्यादा रोजगार के मौके भी पैदा हुए और सनत, मैन्युफैक्चरिंग और फूड प्रोसेसिंग समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी की राह हमवार हुई। CPEC के 10 साल मुकम्मल होने की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत के लिए चीन के सदर की खुसूसी एलची और नायब प्रीमियर लाइफिंग 2 रोजा दौरे पर कल पाकिस्तान आएंगे। हाई लाइफिंग सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकातें भी करेंगे।
چین کے تاریخ ساز منصوبے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں نمایاں کردار ادا کرنے والے ہی لائفنگ کا پاکستان میں سی پیک کی منصوبہ بندی اور عمل درآمد میں بھی مرکزی کردار ہے۔ چین کے صدر کے خصوصی ایلچی کا یہ دورہ پاکستان اور چین اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کو مزید گہرا کرنے میں اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ ناظرین، سی پیک منصوبہ پاکستان چین اقتصادی راہداری منصوبہ اس خطے کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں، پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس میں ابھی تک کی سب سے بڑی سرمایہ کاری جو ہے وہ چین کی طرف سے ہوئی ہے، اور اس کو گیم چینجر اس حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ علاقائی طور پر بھی جو ہے یہ علاقے کو مضبوط کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور چین کے تعلقات جو ہے وہ نئی بلندیوں کو چھوئیں گے۔ پاکستان ابھی تک جو ہے وہ سی پیک، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ پچھلے دور حکومت میں 3.5 سال، 3.25 سال کے قریب تقریباً سی پیک کو باقاعدہ جو ہے وہ رول بیک کرنے کی کوشش کی گئی، سی پیک کو بند کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن موجودہ حکومت نے دوبارہ اسے ٹریک پر ڈالا ہے، اور اسی سلسلے میں کل نائب وزیر اعظم جو ہیں چین کے آج وہ پہنچ رہے ہیں ہائی لائفنگ، اور یہ خاص طور پر نازیہ یہ وہ شخصیت ہیں جو باقاعدہ بہت سارے سی پیک کے جو انڈر امبریلا جو بہت سارے پروجیکٹس تھے ان میں باقاعدہ ان کا یہ برین چائلڈ بھی کہا جا رہا ہے۔ اب سی پیک جو دوبارہ بحال ہوا ہے، آگے چل رہا ہے، وہ کس حد تک پاکستان کو ترقی کی راہ پر ڈال سکتا ہے، کس حد تک پاکستان کے جو معاشی مسائل ہیں ان کو حل کر سکتا ہے، ان تمام ایشوز پر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے نامور ماہر معیشت ہیں، بڑی گہری نظر رکھتے ہیں معاشی مسائل پر بھی اور کس طرح سے یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں، توصیف زمان صاحب انہوں نے ہمیں جوائن کیا، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم توصیف زمان صاحب۔ جناب السلام علیکم سر، بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں ہمیں وقت دینے کا، ہمارے شو کا حصہ بننے کا۔ سر، سی پیک کے حوالے سے آپ سے پہلے بھی کئی دفعہ اس حوالے سے بات ہوئی ہے، پچھلے بلکہ ڈیکیڈ کی میں یہ کہوں گا، میں ہمیشہ آپ نے اپریشیٹ کیا کہ سی پیک جو ہے وہ واقعی پاکستان کی معیشت کے بہت سارے ایشوز کو ہینڈل کر سکتا ہے، ان کو صحیح راستے پر ڈال سکتا ہے۔ اب آپ کیا کہیں گے، اب نئی جہتوں کو چھو رہا ہے سی پیک کا منصوبہ؟ جی بالکل، آپ نے درست فرمایا۔ یہ 2013 میں پریزیڈنٹ شی جی پنگ ان کی جو ویژن تھا کہ جو چین کو ہم نے دنیا بھر میں لے کے جانا ہے، اور ایک جس طرح ایک چینی معیشت کا جب آپ بغور مطالعہ کریں تو ایک وہ وقت تھا کہ جب چین میں بہت زیادہ غربت پائی جاتی تھی، اور بہت پرانی بات نہیں ہے وہ، جب وہاں پہ آپ چین جاتے تھے تو آپ کو نیلے کپڑوں میں لاکھوں کروڑوں سائیکلوں پہ لوگ آپ کو نظر آتے تھے۔ وہاں سے پھر ایک وقت آیا کہ جب نے کہا چین جو ہے وہ تو سستی چیزیں ریپلیکاز بیچنے والا ملک ہے، اور ہم سمجھتے تھے ہر چیز چائنا کی ہے تو 2 نمبر چیز ہوگی، تو ایک پورا فیز تھا جس سے چین گزرا۔ اس سارے کرٹیسزم کے باوجود جو چینی عوام ہے، چینی حکومت، چائنیز لیڈرشپ، انہوں نے اپنی محنت جاری رکھی اور اپنے پولیٹیکل ویژن کے ساتھ کمیونسٹ پارٹی کے ایجنڈے میں 2017 میں انہوں نے شامل کیا 1 بیلٹ 1 روڈ کو۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب کووڈ آیا تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ ایک عالمی وبا ہے۔ چین نے اس عالمی وبا کو نہ صرف کنٹرول کیا، پوری دنیا کی مدد کی۔ اس کے بعد جب ہم 2022-23 میں کھڑے ہوئے ہیں تو اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ چین is second to none in the global politics and global economy۔ ہم نے یہ دیکھا کہ یہ سی پیک کا جو منصوبہ تھا یہ قازقستان سے شروع ہوتے پاکستان اور اس کے بعد 151 ملک کے ساتھ جو معاہدے چین کے ساتھ طے ہوئے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جب چین کی یوم آزادی کے 100 سال پورے ہوں گے اس وقت یہ پروجیکٹ کو مکمل کرنے کا اعلان کیا جائے گا۔ اس دوران ہم نے دیکھا کہ وہ سارے چیزیں جو کہ ناممکن سمجھی جاتی تھیں اس کو انہوں نے ممکن بنایا۔ پاکستان میں کی اگر ہم بات کریں تو تھرکول کے پروجیکٹ سے لے کے گوادر کے ایئرپورٹ سے لے کے جو کراکورم پہ جو روڈ تھی ان سے لے کے انرجی کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے، اکنامک زون کے حوالے سے، تعلیمی معاہدوں کے تعلیم کے حوالے سے جو بہت زیادہ انفراسٹرکچر ہم نے دیکھا کہ اس نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے دنیا میں ایک پلان تھا جسے کہتے ہیں مارشل پلان، لیکن آج ہم جہاں پہ کھڑے ہیں مجھے دنیا میں کوئی اور ایسی اکنامک ایکٹیویٹی
نظر نہیں آتی جو کہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تھرو پاکستان میں اور دنیا بھر میں وقوع پذیر ہوئی اور ہو رہی ہے. ہم نے جو پاکستانیوں کے لیے اس میں لیسن ہے جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ اسے سیکھیں. پہلی چیز یہ کہ جو محنت اور شدید محنت اور جو اس کسی چیز سے محنت سے گھبرانا نہیں ہے, یہ وہ سبق ہے جو کہ چینی عوام اور قیادت نے پاکستان کو اور دنیا بھر کے لیے شامل ہے. وہی روڈ جو کہ چین سے پاکستان اور گوادر سے آگے سینٹرل ایشیا اور باقی ممالک میں جا رہی ہے, یہی روڈ چین بھی جاتی ہے. تو ہمارے نوجوانوں کے لیے اس میں پیغام یہ ہے کہ اس جو روڈ ہے, اس روڈ پہ صرف یہ چینیوں کے لیے مختص نہیں ہے, آپ بھی اس کے اوپر سفر کر سکتے ہیں. اور چینی یہاں سے گزر کے افریقہ پہنچ رہے ہیں, افریقہ میجر ٹائم کام کر رہے ہیں. تو ہر وہ چیز جو کہ چین پاکستان میں کر رہا ہے, ہماری پاپولیشن, ہماری یوتھ, ہماری اے آئی ٹیکنالوجیز, ہماری انوویشن, ہمارا ایگریکلچر, ان ساری چیزوں کو لے کے ہم اور ہمارے نوجوان افریقہ میں, یورپ میں, امریکہ میں, فار ایسٹ, یہاں پہ جا کر اپنی قوت, اپنا حوصلہ, اپنی صلاحیتوں کو منوا سکتے ہیں. جو خواب تھا وہ انہوں نے اپنی شدید محنت سے اسے تعبیر دی. ہم نے دیکھا یہ ہے کہ کیا ہمارے نوجوان, ہماری حقانے والی حکومتیں اس سے سبق سیکھ کے کیا ہم اس پروجیکٹ کو ریپلیکیٹ کر سکیں گے دنیا کے لیے. یہ سبق ہے جو ہمیں یقیناً حاصل کرنا چاہیے, کچھ کیا بھی ہے. اور اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اپنا پہلا اوورسیز اکنامک زون جو ہے روانڈا میں قائم کرنے جا رہا ہے, جس طرح چین نے رشا کئی میں کیا. سینٹرل ایشیا میں ہمارے کولیبریشنز ہو رہی ہیں, وہاں پہ پاکستانی اکنامک زونز آئیں. پاکستانی نوجوان کرغزستان میں جا کر 14,000 بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں میڈیکل کی. میکسیکو میں, لیٹن امریکہ میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. یہ وہ وقت یہ ہے کہ ہم جو پاکستانی, جس سے اسلامک انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں کوئی 42-45 ممالک سے اسٹوڈنٹس آ کے یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. یہ ایک امید ہے کہ جو ترقی ہو سکتی ہے, دنیا کے جو مسائل ہیں ختم ہو سکتی ہیں. اس کا ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ جو ہے وہ خارجہ پالیسی کے حوالے سے ہے. وہ یہ کہ آپ امن سے, انکلوژن کے تھرو لوگوں کے ساتھ باہمی تعاون اور پازیٹیوٹی کے ساتھ راہیں نکال سکتے ہیں, حل ڈھونڈ سکتے ہیں. اسی کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں چین ایک طرف ایران کا ون بیلٹ ون روڈ میں پارٹنر ہے, وہیں سعودی عربیہ کے ساتھ بھی ہے. اور کامیاب خارجہ پالیسی کے جو ثمرات ہیں اس سے پورے خطے کو سی پیک کے تھرو وہ ثمرات حاصل ہو رہے ہیں, جو کہ مڈل ایسٹ میں آپ کو امن نظر آئے گا, سینٹرل ایشیا میں. اور جو پاکستان میں جب بہت عرصے پہلے افغان وار ہوئی, انویژنز ہوئی اینڈ آل دیٹ, تو یہاں پہ ہم نے دیکھا آج اسی روڈ کے تھرو جو کہ قازقستان, پاکستان, ترکمانستان, اس خطے کو روڈ کے ذریعے ریل کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. یہ ایک اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ جس کا جو پچھلے چند دہائیوں میں تصور بھی نہیں ہو سکتا تھا. یہ اکنامک کوریڈور جب یہ ڈیولپ ہوگا تو اس سے بے شمار, یہ بعض لوگ جو اس کے ناقد ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی تو بیٹھ کے یہاں پہ صرف ٹائر کے پنچر ہی لگا سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. یہ اب جو پینڈلم ہے یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس اپرچونٹی سے ہمارے یوتھ وہ کیا ایڈوانٹیج حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ 2 ایشوز تھے. ایک ایشو ہمارے ساتھ یہ تھا کہ ہم گلا کرتے تھے کہ چین ہم سے کچھ خریدتا نہیں ہے, صرف ہمیں بیچتا ہے. دوسری طرف ہمارا گلا یہ ہوتا ہے کہ جب چین کوئی چیز خریدنے پہ آتا ہے تو ہماری کیپیسٹیز جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں, چاہے وہ چلغوزہ ہو. ابھی جو ہے چیری بھی اپروو ہو گئی ہے اور پاکستانی بیف جو ہے وہ بھی اپروو ہو گیا چین کے لیے. جو ان کی اتنی بڑی ڈیمانڈ ہے کہ اس میں یہ ہمیں اپرچونٹی فراہم کرتی ہے کہ ہم نئی فیکٹریاں لگائیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کی فیکٹریاں لگائیں. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عربیہ میں ہماری جان نماز, ہماری چپلیں, ہماری تسبیحاں وہ بھی چین سے بن رہی ہیں. تو وائی ناٹ اس سے ہم سیکھ کے یہی چیزیں جو چین سے ریلیٹڈ ہے, ایک بہت بڑی آبادی ہماری منتظر ہے. ایک بہت چھوٹی سی دیش ہے دہی بلا, وہ چینی مزاج کے مطابق ہے. کیا کوئی پاکستانی انٹرپرینور ایسا ہوگا کہ جو وہاں پہ جا کے دہی بلے کا جو فرینچائز ہے وہ شروع کر سکے؟ جس طرح چائنیز ریسٹورنٹ یہاں پہ بہت پاپولر ہے پاکستان میں, پاکستانی فوڈ کی ایک بہت بڑی ڈیمانڈ ہے, پاکستانی فیشن کی, ڈیزائن کی, میوزک کی. ابھی چند اور یونیورسٹیاں جو ہے پاکستان آ رہی ہیں جو کہ کولیبریٹ کرنا چاہ رہی ہیں پاکستانی تعلیمی نظام کے ساتھ کہ یہاں سے بچوں کو چین لے جایا جائے اور چینی جو بچے ہیں انہیں پاکستان میں آ کے یہاں پہ انگیج کیا جائے.
ایک خوشی کی خبر ہے کہ ڈپٹی پرائم منسٹر اس موقع پہ تشریف لا رہے ہیں اور یقیناً یہ ایک خوش آئین خبر ہے جو کہ ہم سب کو سیلیبریٹ کرنی چاہیے. صحیح جی، بہت شکریہ توصیف زمان صاحب تفصیل سے شیئر کرنے کا کہ کس کس طرح سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ان کا یہی کہنا تھا کہ اب چین نے اپنا پارٹ جو ہے وہ پلے کر دیا ہے، اب پاکستان کو آگے بڑھنا ہے، پاکستانی یوتھ کو، پاکستان کے لوگوں کو آگے بڑھنا ہے کہ صرف ٹائر کے جو پنچر ہیں وہ نہیں لگانے ہم نے باقاعدہ طور پر اپنی تمام کی تمام صلاحیتیں، اور بہت باصلاحیت قوم ہے، ہمیں اپنی تمام صلاحیتیں استعمال کرنی ہیں. یہ سی پیک کا روڈ جو ہے وہ چین سے گوادر کی طرف صرف آ نہیں رہا، واپس بھی جا رہا ہے، تو ہمیں بھی چین کو بہت کچھ دینا ہے. چین میں بہت بڑی مارکیٹ ہے، تقریباً 1.5 ارب لوگ جو ہیں وہ چین میں بستے ہیں، تو اتنی بڑی مارکیٹ کو اگر صرف ہم کیٹر کر سکیں، ان کی کچھ ڈیمانڈ پوری کر سکیں کچھ متعدد چیزوں کی، تو ہماری اکانومی فوری طور پر بوسٹ کر سکتی ہے اور اپنے پیروں پر ہم خود کھڑے ہو سکتے ہیں. بالکل جی، آگے لے کے چلتے ہیں پروگرام کو. اور پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے حکومت اور آرمی چیف کی بھرپور کاوشیں. پاکستان منرل سمٹ 1 اگست کو اسلام آباد میں ہوگی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف مہمان خصوصی جبکہ چیف آف آرمی سٹاف مہمان اعزاز کی حیثیت سے اجلاس میں شرکت کریں گے. سمٹ کا مقصد پاکستان میں دوست ممالک کی جانب سے براہ راست بیرونی سرمایہ کاری کو بڑھانا ہے. قیمتی معدنیات اور کثیر قدرتی وسائل سے مالا مال سرزمین میں خوش آمدید. زمین کی گہرائیوں سے چمکتے ہوئے خزانے پاکستان کے لیے روشن مستقبل کی نوید سنا رہے ہیں. یہ ملک میٹالک اور نان میٹالک یعنی دھاتی اور غیر دھاتی خزانوں کے ساتھ بے پناہ صلاحیتوں کا حامل ہے. خاص طور پر تیل اور گیس کے ذخائر عالمی منڈی میں ایک اہم اور منافع بخش کردار ادا کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ پاکستان میں قیمتی جواہرات اور ماربل کی صنعت بھی کامیابی سے فروغ پا رہی ہے. پاکستان کا منفرد جغرافیہ عالمی مارکیٹ میں بے مثال مواقع فراہم کرتا ہے. تھر کول اور ریکوڈک پاکستانی قدرتی وسائل کی صنعت کی روشن مثال ہے. وسیع قدرتی وسائل کے استعمال اور ان سے حاصل کیے جانے والے فوائد کے امکانات لامحدود ہیں. اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل یعنی SIFC کے زیر نگرانی ان منصوبوں کی بہترین حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے. ان قدرتی وسائل کے استعمال سے پاکستان کی معاشی ترقی کا ایک نیا سورج طلوع ہوگا، جس سے ہوگا ہر پاکستانی کا مستقبل روشن. آئیے ہم سب مل کر خوشحالی اور ترقی کے سفر میں ایک روشن مستقبل کے خواب کو تعبیر دیں. معدنی وسائل کا استعمال پاکستان کو کرے گا خوشحال. اور پاکستان ہے معاشی پرواز کے لیے تیار. ریکوڈک منصوبے کے تحت پاکستان بالخصوص بلوچستان میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو بے انتہا فروغ ملے گا. جی ہاں، پاکستان قدرتی خزانوں اور معدنیات سے مالا مال سرزمین ہے. دنیا میں ایک خاموش انقلاب آ رہا ہے اور اس انقلاب کا گہرا تعلق نادر اور نایاب معدنیات اور ذخائر سے منسلک ہے. ریکوڈک اور دیگر مائن اور منرلز کے منصوبوں پر متعلقہ حکام کے اہم پیغامات سنیے. Development of Reko Diq, one of the world's larger undeveloped copper gold deposits, represents a significant investment in Pakistan and the province of Balochistan, and there's undoubtedly more to be discovered. I have been working with both the Pakistan and Balochistan governments to deliver on a partnership plan for the development of Reko Diq. What I can say from this experience is that Pakistan is clearly open for business and blessed with an abundant mineral endowment. Pakistan's mineral resources are not just plentiful, they're also pivotal to the global drive towards net zero emissions. With this in mind, we are embarking on an exciting journey to transform our mineral sector. To support this ambitious aim, we are convening a landmark mineral summit, which will be a gathering of global mining industry leaders. This summit will be an excellent opportunity for dialogue, for learning, and for fostering investment, both local and foreign, in our burgeoning mineral sector. Government of Pakistan is holding an event on 1st of August, Pakistan Mineral Summit, Dusk to Development. This event is under SIFC initiative and it is first of its kind and scale. We at Barrick support this event. We are sponsoring this event along with our SOE partners
and government of Balochistan. हम एक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, समिट कर रहे हैं मिनरल्स के ऊपर। हमारे पास जो मादनियात हैं, हमारे यहाँ जो माइनिंग होती है उस पर 1 अगस्त को, जिसमें दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, बिलखुसूस यूनाइटेड अरब एमिरेट से, सऊदी अरेबिया से और दीगर ममालिक से वज़रा भी आ रहे हैं, सुफरा भी आ रहे हैं, इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं, बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनीज आ रही हैं। और मैं चाहता हूं कि आप लोग भी तशरीफ़ लाएं, मैं आपका मुंतज़िर हूँगा। मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि दुनिया में एक खामोश इनकलाब आ रहा है और उस इनकलाब का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है रेयर जो मेटल्स हैं उनके साथ, माइनिंग प्रोडक्ट्स के साथ। और एंग्रो और थरकोल फाउंडेशन मुल्क की तरक्की और खुशहाली की ज़ामिन। इस तरक्याती मंसूबे से हज़ारों अफराद को रोज़गार के मौके फराहम हो रहे हैं। ये पाकिस्तान की पहली ओपन पिट कोल माइनिंग है जिसकी सालाना पैदावारी सलाहियत 7.6 मिलियन टन है। मंसूबे से मुस्तफ़ीद होने वाले अफसरान और दीगर अफराद का इजहार ख्याल। ये पाकिस्तान की फर्स्ट एवर ओपन पिट कोल माइनिंग है जिसकी अभी एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी है 7.6 मिलियन टन पर एनम, 25,000 टन पर डे यहाँ से हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। हमारे पास 3 माइन माउथ IPPs हैं जो जनरेट करें इस वक्त 1320 मेगावाट। कई सालों से काम कर रहा हूँ। ये कंपनी की जो ट्रेनिंग दी थी शुरू से, इन्होंने ट्रेनिंग से होकर अब मैं ड्राइवर बना हूँ। मेरा घर का गुजर सफर अच्छा चल रहा है। थर की औरतें पाकिस्तान की तरक्की में हिस्सा डाल रही है। एंकर वालों ने बड़ी बड़ी मेहरबानी थर फाउंडेशन की तरफ से हमारे को इतने नौकरियां, इतना पानी, इतने वाशरूम, इतने स्ट्रीट लाइट जो हमारे पर मेहरबानी करी। पहले हम इस गोट में कड़वा पानी पीते थे, अब थर फाउंडेशन वालों ने हमें एक RO प्लांट दिया है। इसकी वजह से पूरा गांव यहाँ से मीठा पानी हासिल करता है पीने के लिए। कंपनी ने यहाँ पर एजुकेशन के ऊपर काम किया। पानी का बहुत बड़ा मसला था, TDS हाई था, यहाँ का बहुत कड़वा पानी लोग पीते थे। अभी आपने देखा होगा कि RO प्लांट 25,000 गैलन 24 आवर्स में प्रोविजन का बहुत बड़ा RO प्लांट यहाँ पर दिया है। अभी स्ट्रीट लाइट भी यहाँ पर मौजूद है और सबसे बढ़कर यह कि ये इस गाँव के 80% लोग जो है वो कंपनी में काम कर रहे हैं। और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पुरअमन आशूरा मुहर्रम के इनेकाद और मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन व अमान यकीनी बनाने पर वफाकी वज़ीर दाखिला, तमाम सूबाई वज़राए दाखिला, वफाकी और सूबाई हुकाम और सिक्योरिटी फोर्सेस के इक़दामात की तारीफ की है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वज़राए आला, सूबाई और ज़िले इंतज़ामिया, पुलिस के IGs को मुहर्रमुल हराम के मौके पर बेहतरीन इंतज़ामात करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अमन व अमान के निफाज को यकीनी बनाते हुए आशूरा के जुलूसों के लिए बेहतरीन इंतज़ामात किए गए। पाकिस्तान उलमा काउंसिल के चेयरमैन ताहिर महमूद अशरफी ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिससे उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि मुहर्रमुल हराम के दौरान बेहतरीन सिक्योरिटी फराहम करने पर कानून नाफिज करने वाले इदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि आशूरा का दिन पुरअमन गुजरने पर उलमा, मशाइख और ज़ाकिरीन ने भी ऐसा तरीके से अपना किरदार अदा किया। ताहिर अशरफी का कहना था कि मुहर्रमुल हराम के दौरान बहुत से खतरात और खदशात मौजूद थे, मगर अफवाज पाकिस्तान, कानून नाफिज करने वाले दूसरे इदारों और अमन कमेटियों ने जिस तरह मिलकर काम किया, इसके मुस्बत नताइज सामने आए हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि OIC के इजलास में कुरान करीम की बेहुरमती के खिलाफ मौसर आवाज़ उठाई जाएगी और मुस्लिम उम्मा के लिए बेहतरीन फैसले किए जाएंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने घरेलू मुलाजमा रिजवाना पर तशद्दुद की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा है कि ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला रिजवाना को इंसाफ देने की बजाय मुल्ज़िमान को ज़मानतें मिलना अफसोसनाक और लम्हाए फ़िक्रिया है। मजलूम बेटी को बिलाखिर इंसाफ दिया जाए, मुल्ज़िम गिरफ्तार किए जाएं। अपने एक बयान में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी को वाक़े का नोटिस लेकर रिजवाना को इंसाफ दिलाने के लिए इक़दामात की हिदायत की है। मजलूम बेटी रिजवाना को इंसाफ दिलाएंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत हर मुमकिन किरदार अदा करेगी ताकि जुर्म करने वाले कानून के मुताबिक सज़ा पाएं। उन्होंने कहा कि कोई भी मुआशरा ऐसा जुल्म करने वाले नासिर को बर्दाश्त नहीं कर सकता। रिजवाना को इस हाल में पहुंचाने वालों को कानून के मुताबिक सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि वाक़या बच्चों से मुशक्कत और उनके साथ वहशियाना सलूक की इंतहाई काबिल शर्म और काबिल मजम्मत मिसाल है। वज़ीर इत्तलात ने कौम से रिजवाना की सेहतयाबी के लिए दुआ की अपील की। उन्होंने कहा कि रिजवाना को जो जिस्मानी और जहनी सदमात पहुंचे हैं, उनके अजाले के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। इस बच्ची को इंसाफ देना अदलिया की साख के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है।
उधर मशरकी पाकिस्तान सिविल आर्म फोर्सेस के गाजियों के वफद ने जिना हाउस का दौरा किया और 9 मई के वाक़यात की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। तफसील जानते हैं फरहाना खान की इस रिपोर्ट में। मशरकी पाकिस्तान सिविल आर्म्ड फोर्सेस के गाजियों पर मुश्तमिल वफद ने जिना हाउस का दौरा किया और 9 मई के वाक़यात की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ऐसा करने का सोच भी नहीं सकता। अजीब मंजर देखा और ये देखकर कलेजा मुंह को आया। ये वो शख्सियत के से मंसूब है जिसने हमें पाकिस्तान दिया, हमें इज्जत दी, हमें वकार दिया, हमें वकार के साथ जीना सिखाया, लेकिन हम उसके नाम से मंसूब इमारत के साथ क्या कुछ नहीं किया। हमें शर्म आनी चाहिए, हमें अपने गिरबान में झांक के देखना चाहिए कि हमने क्या किया है। मैं EPCA फाउंडेशन और बिहारी कम्युनिटी के जानिब से अरबाब इख्तियार से जो इस वक्त मुल्क के बागडोर संभाले हुए हैं उनसे इल्तिजा करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, इस्तदा करता हूँ कि इन तमाम किरदारों को सामने लाया जाए और उन्हें इबरतनाक सजा दी जाए। कायदे-ए-आज़म से हम सब शर्मिंदा हैं। ये एक छोटी सी बिल्डिंग नहीं बल्कि ये पूरा पाकिस्तान है और इस पे हमला जो है पाकिस्तान पे हमला तस्वर करना चाहिए। इस हमले पे जितने किरदार हैं सबको इबरतनाक सजा देनी चाहिए। वफ्द ने कहा कि शुहदाए वतन की बेहुरमती किसी तौर पर कबूल नहीं। उन्होंने मुतालबा किया कि शरपसंदों को इबरतनाक सजा दी जाए। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और सुबह पंजाब के दरियाओं में तुग़यानी की सूरत हाल बरकरार है। मानसून की हालिया बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह बुलंद हुई है। PDMA के मुताबिक दरिया रावी में बलूकी के मुकाम पर 58,000 क्यूसेक जबकि संधाई के मुकाम पर 33,000 क्यूसेक पानी का अखराज है और दोनों मकामात पर निचले दर्जे का सैलाब है। दरिया सतलुज में सलमानकी के मुकाम पर पानी का अखराज 72,000 क्यूसेक है और निचले दर्जे का सैलाब है। दरिया जहलुम और चनाब में पानी का बहाव फिलहाल मामूल के मुताबिक है। PDMA के मुताबिक सूबे के मुख्तलिफ अजला में फ्लड वार्निंग्स जारी कर दी गई हैं और रेस्क्यू टीमों को हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हिदायत जारी कर दी गई हैं। सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र दरियाओं के तरफ दफ़ा 144 नाफिज है जबकि कंट्रोल रूम से तमाम दरियाओं, ब्रिजेस, डैम्स और नाला जात में पानी के बहाव की मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर समेत सूबे पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आज भी कुछ मकामात पर बारिश का इम्कान है, ताहम 24 घंटे में बारिशों के सिलसिले में कमी वाक़या होना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, उधर लोधरा में दरिया सतलुज में पानी की सतह मजीद बुलंद होने लगी है। करोड़ पक्का हिफाजती बंद टब्बी बोडा लाल पतन बंद टूट गया है। सैलाब का पानी रिहायशी आबादियों समेत फसलों में दाखिल हो गया है। जिला इंतजामिया और रेस्क्यू की टीम सैलाब से मुतासर लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रही है। हमारे नुमाइंदे अब्दुल्ला डाहा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी अब्दुल्ला, बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? मुल्क भर में होने वाली बारिशों और इंडिया की जानिब से दरिया सतलुज में पानी छोड़े जाने के बाद दरिया सतलुज में पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी है। लोधरा के मकाम पर इस वक्त दरिया सतलुज में 42,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला गुजर रहा है। गुज़िश्ता रात करोड़पक्का के मकाम चक्री बलोचा पर बंद टूट गया और पानी घरों में दाखिल हो गया है, जिससे सैकड़ों एकड़ कपास और मकई की फसल ज़ेर आब आ गई है। ज़िले इंतज़ामिया और रेस्क्यू 1122 ने सैलाब में फंसे हुए बस्ती के 300 के करीब मकीनों को रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर मुंतकिल किया है। ज़िला इंतज़ामिया ने सैलाब की सूरत हाल से निपटने के लिए ज़िला लोधरा में 26 फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए हुए हैं, जिनमें रेस्क्यू 1122 का अमला कश्तियों समेत अलर्ट है और फ्लड रिलीफ कैंपों में अद्वियात, खुराक, पीने का पानी और पंखे भी वाफिर मिकदार में दस्तियाब हैं। जानवरों के लिए चारे का भी बंदोबस्त मौजूद है। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला डाहा हमारे साथ मौजूद थे, हमें ताज़ा तरीन इतलात फराहम कर रहे थे। आपको आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि हालिया मानसून की बारिशों के बायस दरियाए सिंध गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की आमद 4,67,000 क्यूसेक जबकि पानी का अखराज 4,50,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया, जिसके बायस गुड्डू बैराज से निकलने वाली नहरों और बचाव बंदों पर पानी के बहाव में इजाफा हो रहा है। डेरा बुगटी में हालिया तूफानी बारिशों के दौरान बड़े पैमाने पर कच्चे मकानात को नुकसान पहुंचा है। मुतासरा खानदानों को बम्बूर राइफल्स FC बलोचिस्तान की जानिब से डेरा बुगटी और इसके मुल्हका इलाकों में खैमे तकसीम किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं फाइक अली बुगटी से, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी फाइक, आगाह कीजिएगा। हालिया तूफानी बारिशों ने डेरा बुगटी में बड़े पैमाने पर कच्चे मकानात और इंफ्रास्ट्रक्चर को भी मुतासर किया। वहीं पर गुज़श्ता साल सैलाब से मुतासरीन की मुश्किलात में भी इजाफा हुआ। ऐसे सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए FC बलोचिस्तान एक बार फिर अवाम की खिदमत के लिए मैदान में आ गई।
डेरा बुगटी और इसके मुहल्लिका इलाकों में बरसात से मुतासिरीन में खैमे और दीगर एशिया तकसीम किए गए। डेरा बुगटी की गली मोहल्ले में जाकर वहाँ पर भी डेरा बुगटी टाउन में FC बलूचिस्तान की जानिब से खैमे और दीगर चीज़ें भी तकसीम की गई। तो डेरा बुगटी अवाम ने बम्बर राइफल FC बलूचिस्तान का शुक्रिया अदा किया। जी बहुत शुक्रिया, फाइक हमारे साथ मौजूद थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि बहावल नगर के शहरियों ने दरियाए सतलुज पुल को तफरीह में तब्दील कर दिया है। नौजवानों और फैमिलीज ने बड़ी तादाद में पुल का रुख कर लिया। मजीद तफसील जानते हैं नुमाइंदा PTV न्यूज़ राना फैसल रहमान से। शहरियों ने जो है वो पिकनिक पॉइंट भूखा पत्तन को बना लिया है और यहाँ पर यंगस्टर जो है बड़ी तादाद में यहाँ पर टोलियों की शक्ल में आ रहे हैं। इसी तरह फैमिलीज भी आ रही हैं और ख़ास करके छोटे बच्चों को जो अपने साथ लेकर आ रहे हैं। इसलिए पॉइंट्स यहाँ पर जो कायम किए गए हैं जिसमें मछली, समोसे, पकौड़े और दीगर डिशेज़ जो है यहाँ पर तैयार की जा रही हैं और यंगस्टर और फैमिलीज़ जो है वो यहाँ पर आ रहे हैं। दरिया सतलुज के पानी की सतह में एक बार फिर जो है मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। ज़मीनी कटाव भी जारी है। दरियाई पट्टी में जो आबाद हैं उन लोगों ने जो नकल मकानी शुरू कर दी है। पानी का बहाव जो है वो बहुत तेज़ है। दरियाई पट्टी में रिहायश पजीर हैं, उनकी जो है परेशानी जो है मुसलसल बढ़ रही है, लेकिन शहरियों ने जो है इसे पिकनिक पॉइंट बनाया हुआ है। कुछ बात करेंगे मकबूजा जम्मू कश्मीर की, जहां पर मुख्तलिफ इलाकों में पोस्टर्स चस्पा किए गए हैं जिनमें लोगों से ये अपील की गई है कि वो 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाएं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक पोस्टर्स में लोगों पर जोर दिया गया कि वो 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाएं। चस्पा किए गए पोस्टर्स में मुतालबा किया गया है कि 5 अगस्त 2019 के इक़दामात को वापस लिया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तनाज़ा कश्मीर को हल किया जाए, तमाम सियासी नज़रबंदों को रिहा किया जाए और मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौजियों की तरफ से जारी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का खात्मा किया जाए। पोस्टर्स में इंसानी हकूक़ की तंजीमों से भी अपील की गई है कि वो ज़मीनी सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए अपनी टीमें मकबूजा जम्मू कश्मीर भेजें। नाज़रीन, गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में मुख्तलिफ इलाकों में पोस्टर्स जो हैं वो लगाए गए हैं जिनमें लोगों से यानी कश्मीरी अवाम से ये अपील की गई है कि वो 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर को यौम स्याह के तौर पर मनाएं। 5 अगस्त 2019 वो स्याह दिन था जब कश्मीर का खुसूसी हैसियत का जो स्टेटस था वो ख़त्म किया गया एक तरमीम के ज़रिए, और उसके बाद मकबूजा कश्मीर में जो कि गैर कानूनी तौर पर मकबूजा कश्मीर का इलाका है वहाँ पर भारत की तरफ से मज़ीद हट तरमी की काविशें जो हैं वो शुरू हो गई। और हमने देखा कि कश्मीरी अवाम किसी भी तौर बहुत सख्त वक्त गुजरा कश्मीरी अवाम पर। इंटरनेट की बंदिश, कारोबार की बंदिश, स्कूल, कॉलेजेस, दफातर, कारोबार, दुकानें, सब कुछ बंद किया गया। एक लंबे अरसे तक जो है वो उनका इस्तेहसाल किया जाता रहा और अभी भी किया जा रहा है। लेकिन कश्मीरी आफरीन है कश्मीरी अवाम पर कि वो बिल्कुल किसी भी तौर, किसी भी कॉम्प्रोमाइज़ के लिए तैयार नज़र नहीं आए हैं। अब 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर को यौम स्याह के तौर पर मनाने की अपील की जा रही है, यानी एहतजाज अभी जारी है। अल्ताफ़ हुसैन वानी साहब नामवर हुर्रियत रहनुमा है, हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ़ हुसैन वानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। वानी साहब, बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ में वक्त देने का, हमारे शो का हिस्सा बनने का। ज़रा शेयर कीजिएगा 5 अगस्त 2019 से लेकर आगे अब 4 साल गुजर चुके हैं, 5 अगस्त 2023 जो है वो आने वाला है। अभी तक कश्मीरी अवाम का गम और गुस्सा जो है वो कम तो नहीं कहा जा सकता बल्कि बढ़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है और अब यौम इस्तेहसाल कश्मीर को यौम स्याह के तौर पर मनाने की अपील भी की जा रही है। कैसे देख रहे हैं कश्मीरी अवाम के इस गम और गुस्से को, कहाँ जाकर जो है वो रुकेगा? देखिए, कश्मीरी अवाम पिछले 76 साल से लगातार हिंदुस्तान के गाज़िब कब्जे के खिलाफ लड़ रहे हैं और हिंदुस्तान का हमेशा से मकबूजा कश्मीर के हवाले से उनका जो रवैया रहा वो मेजॉरिटेरियन हिंदुइज्म की इम्प्लीमेंटेशन कश्मीर के अंदर कायम करने के लिए, और उसको मोदी गवर्नमेंट जब आई तो इन्होंने अपने दूसरे दौर में इस चीज़ को वेपनाइज किया कश्मीर के अंदर। और दफा 370 और 35A के खात्मे के बाद जिस तरह से कानून साजी गैर कानूनी तरीके से और गैर इखलाकी तरीके से उन्होंने की और जिससे मकबूजा कश्मीर की एक तो उसको डिसमेंटल किया 2 यूनियन टेरिटरीज में, फिर वहाँ पर जिस तरह के लैंड लॉज तब्दील किए गए, स्टेट सब्जेक्ट लॉज तब्दील किए, जिसका मकसद बुनियादी तौर पर मुसलमान अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना, उनको डिसएम्पावर करना, उनके लिए वहाँ जिंदगी के हालात तंग करना, और जिस तरह के कानून साजी उसमें की और इक़दाम किए जिस पर दुनिया ने भी शोर किया। और कश्मीरियों पर तो इस तरह का हिंदुस्तान में वहाँ पर जब ये 5 अगस्त का वाक़ा हुआ उसके बाद से भी लगातार कश्मीर के अंदर किसी तरह के भी प्रेस की आज़ादी नहीं है,
کوئی لوگ اس پر لکھ نہیں سکتے ہیں، بول نہیں سکتے ہیں، جو لکھنے کی کوشش کرتے ہیں، جو بولنے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں UAPA کے تحت نظر بند کیا جاتا ہے، جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، اور کچھ لوگ انہیں اپنی صحافت چھوڑ کر کوئی اور روزگار اختیار کرنے کی کوشش کی، اور کچھ لوگ کشمیر چھوڑ کر چلے گئے. اور ہندوستان نے ان لوگوں کے خلاف بھی اقدامات کرنے شروع کیے جو ہندوستان سے باہر دنیا میں کشمیر کی بات کرتے تھے، کشمیریوں کی بات کرتے تھے، کشمیری کی حق ارادت کی بات کرتے تھے، 5 اگست کے اقدامات کی کنڈیمنیشن کرتے تھے، ان کے خلاف بھی مقدمات قائم کیے، اور لوگ باہر کے انسانی حقوق کے کارکنوں کو کشمیر آنے کی اجازت نہیں، اور کشمیری انسانی حقوق جی بالکل، انسانی حقوق کے کارکنوں کو بھی وہاں آنے کی اجازت نہیں ہے، اور استحصال جو ہے وہ کشمیری عوام کا جاری ہے. بہت شکریہ الطاف حسین وانی صاحب، آپ نے وقت دیا. جی ناظرین، الطاف حسین وانی ہمارے ساتھ موجود تھے. کشمیری عوام کا استحصال ابھی جاری ہے، اور کشمیری اپنی منزل کو حاصل کیے بغیر جو ہے وہ بالکل کسی بھی کمپرومائز یا کسی بھی صورت جو ہے وہ آرام سے بیٹھنے والے نہیں ہیں. بالکل جی، اب کچھ ذکر کرتے ہیں افسوسناک واقعے کا. باجوڑ کے ہیڈ کوارٹر خار میں دبئی موڑ کے قریب JUIFA کے ورکرز کنونشن میں دھماکہ ہوا ہے، جس سے 20 افراد جاں بحق جبکہ 50 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں. ریسکیو 1122 کی جائے حادثہ پر امدادی کارروائیاں جاری ہیں. بم دھماکے میں زخمی ہونے والوں کو قریبی ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. سیکیورٹی فورسز اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے ریسکیو آپریشن میں شامل ہیں. ریسکیو ذرائع کے مطابق شدید زخمیوں کو دوسرے اضلاع کے ہسپتالوں میں بھی منتقل کیا جا رہا ہے. شدید زخمی افراد کو پشاور منتقل کرنے کے لیے پاک فوج نے ہیلی کاپٹر فراہم کر دیا ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر ڈاکٹر عارف علوی نے باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی لائیو نیوز شو ایٹ 6 کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ. رضوان رونق اور نازیہ خان کو اجازت دیجیے، اور مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ ETV نیوز کے ساتھ رہیے.